अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, पाकिस्तान की सऊदी तहफ़्फ़ुज़ात पर JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की $1.5 अरब की बड़ी डील से मुतालिक अहम फैसले की खबर आपके साथ शेयर करेंगे। अफगानिस्तान में ड्रोन स्ट्राइक की इतलात, मलेशिया में होने वाली दिफाई नुमाइश और उसकी IDA की जानिब से ऑन ग्राउंड कवरेज, अमरीका का यूरोप को वेपन्स न देने का फैसला, बांग्लादेश में दीगर अहम बैनुल अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, रॉयटर्स के मुताबिक पाकिस्तान ने सऊदी अरब के तहफ़्फ़ुज़ात के बायस JF-17 थंडर ब्लॉक 3 तैयारों की फरोख्त से मुतालिक एक बड़ी दिफाई डील को होल्ड कर दिया है। रॉयटर्स के मुताबिक पाकिस्तान ने सूडान को असलहा और लड़ाका तैयारों की तकरीबन $1.5 अरब की मुजव्वज़ा फरोख्त का मुआहदा मौखर कर दिया है। ये फैसला उस वक्त सामने आया है जब सऊदी अरब ने इस मुआहदे को ख़त्म करने का कहा है और इसकी माली मुआवनत से भी पीछे हट गया है। ज़राए के मुताबिक सूडान में फौज और नीम फौजी रैपिड सपोर्ट फोर्सेस के दरमियान जारी 3 साला जंग ने शदीद इंसानी बहरान को जन्म दिया है और ये तनाज़ा आलमी ताकतों के मफादात की कशमकश का मरकज बन चुका है। रिपोर्ट के मुताबिक ये दिफाई मुआहदा आखिरी मराहिल में था और इब्तदा में सऊदी अरब ही इसमें सालसी का किरदार अदा कर रहा था। ताहम अब सऊदी अरब की जानिब से फंडिंग रोकने के बाद ये मुआहदा तातुल का शिकार हो गया है। पाकिस्तान और सऊदी अरब के करीबी ताल्लुकात जो हालिया दिफाई ताउन के मुआहदे के बाद मजीद मजबूत हुए हैं, इस फैसले में अहम किरदार अदा करते दिखाई देते हैं। रॉयटर्स ने एक सोर्स का हवाला देते हुए दावा किया है कि कुछ मगरबी ममालिक ने भी सऊदी अरब को अफ्रीका में प्रॉक्सी तनाज़ात से दूर रहने का मशवरा दिया है। इसके अलावा इतलात हैं कि लीबिया के साथ तकरीबन $4 अरब के एक और दिफाई मुआहदे पर भी गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा हो गई है, क्योंकि सऊदी अरब खित्ते में अपनी हिकमत अमली का असर नौ जायजा ले रहा है। ख्याल रहे कि अब से चंद माह पहले पाकिस्तान की जानिब से अपने JF-17 थंडर तैयारे सूडान के अलावा लीबिया को भी फरोख्त करने से मुतालिक इतलात सामने आई थी, जबकि इन दोनों मुतवक्के डील्स में सऊदी अरब का कलीदी किरदार खबरों में सुनने को मिला था, जिसमें खास तौर पर सूडान के लिए सऊदी अरब की जानिब से इस वेपन एक्विजिशन में फंडिंग का भी इंदिया दिया गया था। ताहम रीसेंट रिपोर्ट्स के मुताबिक जहां सूडान के साथ ये मुतवक्के डील अब होल्ड कर दी गई है, वहीं लीबिया के साथ भी तकरीबन $4 अरब की वेपन सेल्स मुतवक्के तौर पर इल्तवा का शिकार हो सकती है। आपकी इस डेवलपमेंट के बारे में क्या ओपिनियन है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर करें। फ्रेंड्स, आज दोपहर से अफगानिस्तान के इलाके निमरोज में एक ड्रोन स्ट्राइक की खबरें सामने आई हैं। ताहम हमारी ऑब्जर्वेशन के मुताबिक अफगानिस्तान में निमरोज के अंदर जिस कार पर ड्रोन स्ट्राइक का दावा सामने आया है, ये क्लेम दुरुस्त नहीं है। गो के पाकिस्तान के मुबैना तौर पर विंग लॉन्ग 2 ड्रोन को अफगानिस्तान की हदूद के अंदर फ्लाई करते हुए देखा गया है। ताहम जिस कार के हवाले से ड्रोन स्ट्राइक का दावा किया जा रहा है, इस पर किसी भी किस्म के ड्रोन स्ट्राइक की बजाय मुबैना बुलेट के निशान को देखा जा सकता है, जो किसी फ्रेंडली फायर के नतीजे में बज़ाहिर हुआ दिखाई दे रहा है। ख्याल रहे कि पाकिस्तान के विंग लॉन्ग 2 ड्रोन को अफगानिस्तान की फिजाई हदूद में फ्लाई करते वक्त मुख्तलिफ एंटी एयरक्राफ्ट और हैवी मशीन गन से निशाना बनाए जाने की अफगान तालिबान की जानिब से की गई थी और शायद इन्हीं में से कोई बुलेट इस गाड़ी को लगी है, या फिर ये एक हैवी कैलिबर के स्नाइपर फायर भी हो सकता है। ताहम ना तो ये क्वाडकॉप्टर से फायर किया गया मार्टर और ना ही ये एयर टू ग्राउंड प्रिसीशन मिनीशन है जिसने इस कार को हिट किया है। मलेशिया के दारुल हुकूमत कोलालमपुर में 20 से लेकर 23 अप्रैल 2026 तक 19वीं DSA दिफाई नुमाइश का इनेकाद किया जा रहा है। इंटरनेशनल डिफेंस एनालिसिस, जो इस दिफाई नुमाइश का ऑफिशियल मीडिया पार्टनर है, इस एग्जीबिशन को ऑन ग्राउंड ऑन साइट कवर कर रहा है। इस दिफाई नुमाइश में होने वाली डेवलपमेंट्स, मुख्तलिफ कंपनियों के पवेलियंस और वेपन सिस्टम्स के बारे में मजीद तफसीलात जानने के लिए हमारे व्हाट्सएप चैनल, ट्विटर हैंडल और यूट्यूब को फॉलो करें। इस दिफाई नुमाइश में पाकिस्तान की ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सोल्यूशंस मुख्तलिफ एडवांस सिस्टम्स के साथ पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रही है, जबकि 2 दर्जन के करीब टर्किश कंपनियां इस दिफाई नुमाइश में कई एडवांस सिस्टम्स के साथ शिरकत कर रही हैं।
امریکہ نے اپنے مغربی یورپی اتحادیوں کو مختلف ویپنز اور سسٹمز کی ڈیلیوریز کے حوالے سے التوا کی اطلاعات دی ہیں۔ امریکہ نے کہا ہے کہ اس کی آن گوئنگ مڈل ایسٹ میں وار کو لے کر امریکی آرم فورسز کو ایمونیشن سٹاک پائلز کے حوالے سے دشواریوں کا سامنا ہے اور اسی کو لے کر کئی مغربی ممالک کو مختلف ویپنز اور سسٹمز کی ڈیلیوریز تاخیر کا شکار ہو سکتی ہیں۔ خیال رہے کہ مختلف مغربی ممالک جس میں زیادہ تر نیٹو کنٹریز شامل ہیں وہ کئی طرح کے امریکی ساختہ ویپنز، ایمونیشن اور سسٹمز پر ریلائی کرتے ہیں، جس میں خاص طور پر پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس میزائل سسٹم کے انٹرسیپٹرز قابل ذکر ہیں۔ دیگر ویپنز میں ہائی موبلٹی آرٹلری راکٹ سسٹمز کے ایمونیشن اور اس کے لانچرز کے علاوہ مختلف ایئر ٹو گراؤنڈ مینیشن بھی شامل ہیں۔ امریکہ نے حال ہی میں اپنے یورپی اتحادی پولینڈ سے درخواست کی تھی کہ وہ اپنے کچھ پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس میزائل سسٹم مڈل ایسٹ میں ڈپلائی کرے، تاہم پولینڈ نے اپنی ملک کی ضروریات اور اس خطے میں نیٹو کو لاحق خطرات کے پیش نظر کسی بھی قسم کے پیٹریاٹ سسٹم کی مڈل ایسٹ میں ڈپلائمنٹ کی امریکی درخواست کو ریجیکٹ کر دیا تھا۔ امریکہ کو حالیہ ایران جنگ میں یورپی ممالک کی جانب سے بھی کسی قسم کی میجر سپورٹ حاصل نہیں رہی۔ شاید یہی وجہ ہے کہ امریکہ ان یورپی اتحادیوں کو ایک لحاظ سے سبق سکھانے کے لیے بھی اس قسم کی وارننگز دے رہا ہے۔ فرینڈز، بنگلہ دیش کے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل وقار الزمان نے ملائیشیا میں ہونے والی DSA دفاعی نمائش کے دوران خاص طور پر پاکستان کے گلوبل انڈسٹریل اینڈ ڈیفنس سولوشنز کے پویلین کا دورہ کیا ہے۔ دورے کے دوران انہیں کمپنی کے CEO مسٹر اسد کمال کی جانب سے گلوبل انڈسٹریل اینڈ ڈیفنس سولوشنز کی امبریلا کے تحت آفر کروائے جانے والے ڈفرینٹ ویپنز اور سسٹمز کے حوالے سے بریف کیا گیا۔ ملائیشیا کے چیف آف آرمی اسٹاف نے خاص طور پر گلوبل انڈسٹریل اینڈ ڈیفنس سولوشنز کی جانب سے آفر کروائے جانے والے لوئرٹی مینیشنز، UAVs اور پرسیشن اسٹرائک مینیشن میں خصوصی دلچسپی کا اظہار کیا۔ خیال رہے کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان حالیہ کچھ عرصے میں دفاعی حوالے سے تعلقات میں خاصی امپروومنٹ دیکھنے کو ملی ہے اور بنگلہ دیش کے حوالے سے گزشتہ کچھ عرصے سے یہ اسپیکولیٹ کیا جا رہا ہے کہ وہ پاکستانی ساختہ ڈرونز یا دیگر سسٹمز ایکوائر کر سکتا ہے، گو کہ اس بارے میں ابھی تک آفیشیل سطح پر کسی قسم کی کوئی تردید یا تصدیق سامنے نہیں آئی۔ چین کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ اس نے اپنی آرمڈ فورسز میں اپ گریڈڈ CJ-10 کروز میزائل کو متعارف کرایا ہے۔ آبزرورز کے مطابق CJ-10 کروز میزائل کی چین کی پیپلز لبریشن آرمی میں باقاعدہ انڈکشن کو لے کر اس کی اسٹرائک کیپیبلٹی فردر انہینس ہو گئی ہے۔ خیال رہے کہ CJ-10 کے لیٹسٹ لینڈ اٹیک کروز میزائل کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ یہ 2000 کلومیٹر کی رینج سے بھی بیونڈ مختلف نوعیت کے اہداف کو نشانہ بنا سکتا ہے، جو پیپلز لبریشن آرمی کی لانگ رینج اسٹرائک کیپیبلٹی کو فرنٹ لائن سے بھی فردر ایکسپینڈ کرنے کا باعث بنی ہے۔ CJ-10 لینڈ اٹیک کروز میزائل کو حالیہ چائنیز ملٹری پریڈ میں بھی شوکیس کیا گیا تھا، تاہم اس کی رینج کے بارے میں اسپیکولیشنز تھی کہ شاید یہ 2000 کلومیٹر کی رینج رکھتا ہے۔ فرینڈز، CJ-10 جس کے کچھ ویریئنٹس کو DF-10 سب سونک کروز میزائل بھی کہا جاتا ہے، اس کے گزشتہ ورژن کی رینج 1500 کلومیٹر بتائی گئی تھی، تاہم لیٹسٹ ورژن 2000 کلومیٹر سے زائد کی رینج کا حامل ہے، جبکہ چین اس میزائل کو اپنی ٹائپ 52D اور ٹائپ 55 کروزر سے بھی ڈپلائی کر سکتا ہے۔ فرینڈز، یہ تھی آج کی ڈیفنس اپڈیٹ۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔